नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। चीफ मिनिस्टर नई दिल्ली अरविंद केजरीवाल और लेफ्टिनेंट गवर्नर नजीब जंग ने आज अपनी जंग सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी तक पहुंचा दी और एक दूसरे पर दस्तूर की खिलाफ वर्जी का इल्जाम आयद किया। इस तरह उन्होंने एक दूसरे के दायराकार में मुदाखलत का भी इल्जाम आयद किया। चंद घंटे कबल केजरीवाल ने सदर जमहूरिया से मुलाकात की थी। नजीब जंग ने तब्दील होते हुए हालात के पेश नज़र प्रणब मुखर्जी से मुलाकात करके इन्हें जारी सफाराई के बारे में सदर जमहूरिया को वाकिफ करवाया था। नजीब जंग ने सरकारी ओहदेदारों के तकर्रुरात के बारे में हुकूमत दिल्ली के साथ तसादुम की तफसीलात बयान की। ज़राए के मुजीब उन्होंने इदा किया कि ये दिल्ली में दस्तूरी बहरान जैसी सूरत हाल है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने यह इदा किया कि इन्हें सरकारी ओहदेदारों के तकर्रुर और तबादले का इख्तियार हासिल है। इनकी कोई भी कार्रवाई गैर दस्तूरी नहीं थी, जैसा कि आप हुकूमत की जानिब से इदा किया जा रहा है। केजरीवाल, जिन्होंने सदर जमहूरिया से मुलाकात का वक्त तलब किया था, प्रणब मुखर्जी से मुलाकात की। इनके हमरा डिप्टी चीफ मिनिस्टर मनीष सिसोदिया भी थे, जिन्होंने कहा कि लेफ्टिनेंट गवर्नर ऐसा रवैया इख्तियार कर रहे हैं जैसे कि कौमी दारुल हुकूमत में सदर राज नाफिज हो और वहाँ कोई मुंतखबा हुकूमत मौजूद ना हो, हालांकि जमहूरी तौर पर मुंतखबा हुकूमत मौजूद है। लेफ्टिनेंट गवर्नर चीफ मिनिस्टर और रियासती वज़रा को नज़रअंदाज करते हुए ओहदेदारों को हिदायतें जारी कर रहे हैं। वो इन्हें धमकियां भी दे रहे हैं कि अगर वो अहकाम की तामील ना करें तो इनके तबादले कर दिए जाएंगे। डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि ये जमहूरियत के लिए कोई अच्छी अलामत नहीं है। सदर जमहूरिया से मुलाकात के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में खिताब करते हुए डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि वो सदर जमहूरिया से कह चुके हैं कि वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के कारगुजार चीफ सेक्रेटरी के तकर्रुर के फैसले से हमसे मुशावरत के बगैर भी इत्तेफाक करते रहेंगे। हालांकि ये भी यानी ओहदेदारों का मुंतखबा हुकूमत को नज़रअंदाज करते हुए सरकारी ओहदेदारों के तकर्रुर की कार्रवाई है। मुक़द्दस शहर मक्का मुकर्रमा में दुनिया की सबसे बड़ी होटल की तामीर का मंसूबा आगे बढ़ाया जा रहा है, जो 10,000 रूम्स, 70 रेस्टोरेंट, शॉपिंग सेंटर्स और एक हेलीपैड व दीगर पर मुश्तमिल होगी। मोतबर ज़राए ने यह बात बताई। ये प्रोजेक्ट, जिस पर $3.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर की लागत का तखमीना है, 2 साल में तैयार हो जाएगा। 6,86,000 मुरब्बा फीट के रकबे का अहाता करते हुए बुर्ज खुदाई में रॉयल सूट्स, नमाजगाहें और एक कन्वेंशन सेंटर भी रहेगा, जो तमाम 12 अलहदा टावर्स के अहाते में होंगे। ताहम असल तवज्जो का मरकज़ी गुंबद होगा, जो तौक़े है दुनिया में सबसे बड़ा और सबसे बुलंद होगा। चूँकि इस होटल का महल व मस्जिद हरम से सिर्फ 1 मील रहेगा, इसलिए वहाँ लाखों आज़मीन उम्रा व हज की मेज़बानी मुतवक्के है। ताहम मेहमानों को इस होटल का कोई रूम हासिल करने के लिए मखसूस क़वायद व शराइत के साथ बैंक अकाउंट का हामिल होना पड़ेगा। तेलंगाना के जिला महबूबनगर में कर्नाटक स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की हैदराबाद से रायचूर रवाना होने वाली बस की टक्कर के सबब रायचूर से हैदराबाद आने वाली तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की बस में सवार 4 मुसाफिरीन हलाक और दीगर 17 जख्मी हो गए। महलूकीन में 2 ख़वातीन और एक शेरख्वार बच्चा भी शामिल है। पुलिस ने कहा कि यह अलमनाक हादसा कल सुबह 11 बजे दिन जिला महबूबनगर के चौधरपल्ली हल्के में पेश आया, जब कर्नाटक की बस की टक्कर से तेलंगाना बस का एक हिस्सा बुरी तरह मुतासिर हुआ। 15 जख्मियों में दोनों बसों के मुसाफिर शामिल हैं, जिनके मुंजमला 4 की हालत तशवीशनाक है, जिन्हें बगैर इलाज हैदराबाद के उस्मानिया हॉस्पिटल मुंतकिल कर दिया गया है। डिप्टी सुपरिटेंडेंट पुलिस कृष्णा मूर्ति ने कहा कि आरटीसी का बस ड्राइवर पान मसाला खा रहा था और खिड़की से थूक रहा था। मुसाफिर के एतराज़ के बावजूद इसने ये सिलसिला जारी रखा था। कृष्णा मूर्ति ने मजीद कहा कि आरटीसी बस तेज़ रफ्तारी के साथ चलाई जा रही थी और मुखालिफ सीमा से आने वाले टीएसआरटीसी बस को अचानक टक्कर दे दी। डीएसपी ने मजीद कहा कि कर्नाटक आरटीसी के बस ड्राइवर को तहवील में ले लिया गया है और पूछगछ जारी है। हुकूमत तेलंगाना के महकमा अखिलियती बहबूद ने अखिलियती तलबा के लिए 25 करोड़ रुपए के प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप्स बराए साल 2015-16 जारी किए हैं। इस ज़िमन में प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू गवर्नमेंट सैयद उमर जलील की दस्तखत से आज रात देर गए बाज़ाब्ता सरकारी हुक्मनामा जारी किया गया। हुकूमत हिंद भी अखिलियतों के लिए प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम पर अमलावरी कर रही है। केजी ता 5वीं जमात में ज़ेर तालीम अखिलियती तलबा को 5,000 रुपये और 6वीं ता 10वीं जमात 6,000 रुपये सालाना जारी किए जाते हैं। ताहम गुज़िश्ता साल रियासत में सिर्फ 1,76,000 अखिलियती तलबा को ही स्कॉलरशिप दिए जा सके और दीगर हज़ारों मुस्तहिक़ तलबा महरूम रहे थे। चुनांचे हुकूमत हिंद की तरफ से स्कॉलरशिप की मंजूरी के बाद माबाकी महरूम तलबा को स्कॉलरशिप देने के लिए हुकूमत तेलंगाना ने 25 करोड़ रुपये की मंजूरी का फैसला किया है। तेलंगाना स्टेट माइनॉरिटीज़ फाइनेंस कॉरपोरेशन के नायब सदर नशीन व मैनेजिंग डायरेक्टर हैदराबाद को हिदायत की गई है कि वो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप से महरूम मुस्तहिक़ तलबा को इस स्कीम से इस्तेफादे का मौका फराहम करने के लिए ज़रूरी इक़दाम करें।
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندرشیکھر راؤ نے کہا کہ ان کی حکومت حیدرآباد کو ایک صاف ستھرا اور عالمی شہر بنانے کا عہد کر چکی ہے۔ KCR نے اپنی سوچھ حیدرآباد مہم کے ایک حصے کے طور پر آج بھی سکندرآباد کے مختلف محلہ جات کا دورہ کیا اور کہا کہ شہر میں اب ہر جگہ کنکریٹ کی عمارتیں ہی نظر آ رہی ہیں اور کہیں پیڑ پودے باقی نہیں رہے۔ اس صورتحال میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ چندرشیکھر راؤ نے کہا کہ وہ بہت ضدی شخص ہے جو ٹھان لیتے ہیں اس کو پورا کرنے تک چین سے نہیں بیٹھتے۔ واضح رہے کہ چیف منسٹر تلنگانہ نے عثمانیہ یونیورسٹی کی 11 ایکڑ اراضی پر غریبوں کے لیے مکانات تعمیر کرنے کا اعلان کیا ہے، جس پر حیدرآباد کا سیاسی ماحول اچانک گرم ہو گیا۔ علاوہ ازیں عثمانیہ یونیورسٹی کے طلباء کے کیمپس اور سیکریٹریٹ میں اس فیصلے کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے چیف منسٹر کے پتلے نظر آتش کیے گئے، جبکہ اپوزیشن کانگریس، تلگو دیشم اور کمیونسٹ جماعتوں نے اس تجویز کی سخت مخالفت کی ہے۔ تاہم طلباء اور اپوزیشن جماعتوں کی تنقیدوں کی پرواہ نہ کرتے ہوئے چیف منسٹر نہ صرف اپنے فیصلے پر اٹل ہیں بلکہ اس تجویز کی مخالفت کرنے والوں کے خلاف جارحانہ تیور اپنائے ہوئے ہیں۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد کے علاوہ تلنگانہ کے اضلاع رنگا ریڈی، نظام آباد، کریم نگر، عادل آباد میں شدید ترین گرمی کی لہر جاری ہے۔ حیدرآباد میں آج کا درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ رہا ہے۔ نظام آباد، عادل آباد اور کریم نگر کے بعض مقامات پر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس دوران محکمہ موسمیات نے پیش قیاسی کی ہے کہ حیدرآباد اور اضلاع تلنگانہ میں گرمی کی لہر جاری رہے گی۔ تاہم خلیج بنگال کے مشرق وسطی کے علاقے میں ہوا کے دباؤ میں کمی کے اثر سے آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران تلنگانہ کے علاوہ رائلسیما کے کئی مقامات پر کہیں کہیں ہلکی یا اوسطاً بارش کا امکان ہے۔ تلنگانہ کے وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی KT راما راؤ، جو کہ ان دنوں 2 ہفتوں کے لیے امریکہ کے دورے پر ہیں، CEO مائیکروسافٹ ستیہ ناڈیلا سے ملاقات کی۔ یہاں جاری کردہ ایک سرکاری بیان میں بتایا گیا کہ ریاستی وزیر نے CEO مائیکروسافٹ کو نئی صنعتی پالیسی اور ریاست میں نئی صنعتوں کے لیے سنگل ونڈو کے متعلق تفصیل سے واقف کروایا۔ مختلف میدانوں میں مائیکروسافٹ اور حکومت تلنگانہ کے اشتراک پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ریاستی وزیر نے حیدرآبادی پیدائش رکھنے والے ستیہ ناڈیلا کو بیدری کام کیا ہوا چار مینار ماڈل پیش کیا۔ بعد ازاں KTR اور IT ڈپارٹمنٹ وفد نے امیزان کیمپس کا دورہ کیا۔ اس وفد نے موتیق مائچی، نائب صدر گلوبل پبلک پالیسی اینڈ جان سملر، ڈائریکٹر گلوبل امیزان سے ملاقات کی۔ امیزان ٹیم نے IT شعبے میں تلنگانہ حکومت کی کارکردگی پر خوشی کا اظہار کیا اور وفد کو اس بات کا تیقن دیا کہ امیزان مستقبل میں حکومت تلنگانہ سے اپنے تعاون و اشتراک کو جاری رکھے گی۔ تلنگانہ حکومت ریاست اور آندھرا پردیش میں صاف صفائی کے لیے سوچھ تلنگانہ اور سوچھ حیدرآباد اسکیم چلا رہی ہے۔ اس لیے شہر کے مختلف مقامات سے کچرا کوڑا اکٹھا کیا جا رہا ہے، لیکن عوام الناس کے لیے یہ افسوسناک خبر ہے، یہ کوڑا کچرا شہر کے مختلف تالابوں میں ڈالا جا رہا ہے۔ حکومت ایک طرف مشن کاکتیہ کے تحت ریاست کے تمام تالابوں کا تحفظ اور اس کی ترقی کرنا چاہتی ہے اور اس کے لیے ایک خطیر رقم 4000 کروڑ مختص کیے گئے، تو پھر سوچھ تلنگانہ مشن کے لیے 400 کروڑ روپے کی رقم رکھی گئی اور اب سوچھ تلنگانہ کے تحت جو کچرا اٹھایا جا رہا ہے اس کی ایک مثال قلعے گولکنڈے کی فصیل سے لگا تاریخی شاہ حاتم تالاب میں سوچھ حیدرآباد کا کچرا ڈال کر اس کو بھرا جا رہا ہے۔ ممتاز سماجی جہدکار محمد افضل، کنوینر ایسوسی ایشن آف پروٹیکشن، نے سیاست نیوز کو بتایا کہ یہ تاریخی تالاب ہے جس کو بھر کر اس کی شناخت مٹانے کی سازش کی جا رہی ہے۔ یہی نہیں بلکہ شہر کے ایسے تاریخی تالابوں کو مٹانے کے لیے سوچھ تلنگانہ کا کچرا ان تالابوں میں بھرا جا رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندرشیکھر راؤ، جو کئی اسکیمات کو روبہ عمل لا رہے ہیں، حکومت کے اعلیٰ عہدیدار بالخصوص محکمہ بلدیہ کے اسٹاف اور ورکرز کو ہدایت دیں کہ وہ سوچھ تلنگانہ مشن کو کامیاب بنائیں، نہ کہ اس کے تحت تاریخی تالابوں کی شناخت کو ہی ختم کر دیں۔ پولیس نے عادی سارقوں کی ٹولی کو گرفتار کر لیا ہے۔ تفصیلات کے بموجب افضل گنج پولیس نے آج 5 عادی سارقوں کی ٹولی کو گرفتار کر لیا۔ یہ سارق بھیڑ بھاڑ میں موبائل فونز کا سرقہ کیا کرتے تھے۔ افضل گنج پولیس کو ایک اطلاع فراہم ہونے پر افضل گنج پولیس کی کرائم ٹیم نے حرکت میں آتے ہوئے ان سارقوں میں سے ایک کو دواخانہ عثمانیہ میں داخل ہوتے وقت گرفتار کر لیا۔ بعد تفتیش سے پتہ چلا ہے کہ یہ 5 رکنی ٹولی ہے۔ ان کے نام A1 سید یاسین عرف عمران، ول سید نور اللہ عمر 26 سالہ، پیشہ ویلڈر، ساکن سرونگر، ضلع رنگا ریڈی، اور محمد اکبر 30 سالہ، ول محمد شریف حسین افضل گنج، سید انور 20 سالہ، ول سید انیس احمد ساکن وٹے پلی، محمد آصف 25 سالہ، افضل گنج، محمد شکیل 25 سالہ، کشن باغ کو آج گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 68,000 روپے اور 7 سیل فونز برآمد کر لیے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔